मेरा नाम किरण है। मेरा ताल्लुक एक साधारण घराने से है। हमारे घर में बेहद बेजान दौलत नहीं थी, लेकिन जो चीज हम चाहते थे वह हम पहले बोल पर ही मिल जाती थी। मेरी माँ बाप के दरमियान बहुत ज्यादा प्यार था। हम 3 बहन भाई थे और हमारा घराना बहुत खुशहाल था। हंसी मजाक में ही हमारी जिंदगी गुजर रही थी, जब एक दिन हमारे चाचा जी हमारे घर पर आकर रहने लगे। उन्होंने कहा कि उन्हें बिजनेस में बहुत ज्यादा घाटा हो गया है और अब उनके पास रहने के लिए घर भी नहीं है, इसलिए उन लोगों को अब हमारे घर में रहना पड़ेगा। मेरे बाप का दिल बहुत बड़ा था, इसी वजह से उन्होंने मेरे चाचा को भी हमारे साथ ही रख लिया। इनकी एक बीवी थी और उनके भी 2 बच्चे थे जो बहुत ही ज्यादा बदतमीज थे। हम लोगों को तंग करना जैसे उन बच्चों का वाहिद और पसंदीदा काम हुआ करता था। और तो और उनकी बीवी बहुत ज्यादा अजीब थी, हर वक्त मेरी माँ के साथ रहती और हमारे खिलाफ उनके कान भरती रहती थी। लेकिन माँ चूंकि हमें जानती थी तो कभी भी उनकी बातों में आकर हमारे साथ बुरा सलूक नहीं किया था। मैं जो कि अपने बहन भाइयों में सबसे छोटी थी, तो मैं हर वक्त इधर उधर घूमती रहती थी, तो मुझे पता रहता था कि कौन क्या कर रहा है। मेरे बाप ने अपने छोटे भाई को भी हमारे बिजनेस में लगा लिया और उन्होंने मेरे बाप के साथ हमारा बिजनेस संभालना शुरू भी कर दिया। इस तरह उनके दिन भी खुशहाल हो गए और उन्होंने अपना डूबता हुआ बिजनेस भी दोबारा खड़ा कर लिया। तो मेरी माँ ने मेरे बाप से बोला कि अब इनको बोल दो, इनसे बोलो कि यहाँ से चले जाएं। अब तो इनके हालात सुधर चुके हैं, बदल गए हैं और उनका बिजनेस भी ठीक हो गया है। मेरे बाप मेरी माँ की बात सुनकर खामोश हो गया और कहने लगा कि मैं अपने मुंह से इनको कैसे बोलूं कि उन्हें चले जाना चाहिए। जब उन्हें लगा कि उन्हें चले जाना चाहिए तो वह खुद ही चले जाएंगे। तुम इस बात की फिक्र मत करो, रोजी रोटी देने वाला खुदा है। मेरे बाप ने रहम दिली का मुजाहिरा किया और मेरी माँ को तसल्ली देने की कोशिश की, लेकिन मेरी माँ का दिल कह रहा था कि कुछ न कुछ गड़बड़ जरूर होने वाली है। और यही हुआ। मेरे बाप को इनके छोटे भाई ने धोखा दिया, उनके साथ मीठा बनकर उनके सारे कारोबार को जब्त कर लिया और मेरे बाप को हमारे ही बिजनेस से निकाल दिया। अपने भाई के इस धोखे पर मेरे बाप को बहुत गहरा सदमा पहुंचा और पहली फुर्सत में मेरी माँ ने मेरे चाचा और उनकी बीवी बच्चों को घर से निकाल दिया, क्योंकि अब हमारे पास एक घर ही बचा था, इसके अलावा और कुछ नहीं था। इस घर का आधा हिस्सा बेचकर हमने दोबारा से अपनी एक छोटी सी दुकान खोल ली। अब हमारे हालात पहले की तरह वैसे नहीं थे, लेकिन फिर भी हमारी रोजी रोटी का गुजारा हो जाता था। मगर मेरे बाप को जो धोखा मिला था उसने उन्हें दिल का मरीज बना दिया था। उन्हें 2 बार हार्ट अटैक आ चुका था, इसलिए मेरे बाप ने मेरी बड़ी बहन की शादी करने का फैसला कर लिया। उन्होंने कहा कि जब तक मैं जिंदा हूँ तब तक अपने बच्चों को अपने घर का कर ही रहूंगा, क्योंकि अब मुझे जमाने पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं रहा। अगर एक भाई दूसरे भाई को धोखा दे सकता है तो फिर इस दुनिया में कोई किसी का सगा नहीं हो सकता। इसलिए मेरे बाप ने मेरी बड़ी बहन की शादी कर दी। उनकी शादी पहले तो सही चलती रही, लेकिन फिर बाद में मेरे जीजू ने दूसरी शादी कर ली। मुझे समझ नहीं आया आखिर उन्होंने ऐसा क्यों कर लिया। मेरी बहन रोती हुई हमारे घर आ गई। मेरे बाप को इस बात पर भी बहुत गहरा सदमा पहुंचा कि उनके दामाद ने दूसरी शादी कर ली, क्योंकि उन्होंने तो बहुत जांच पड़ताल करके ही मेरी बहन की शादी की थी। उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि उनका दामाद ऐसा कोई काम कर लेगा। हम सब ने अपनी बहन से पूछने की कोशिश की कि आखिर जीजू ने ऐसा क्यों किया, तो उन्होंने कहा कि वह कहते हैं कि मैं सिर्फ बेटियां पैदा कर सकती हूं और मुझे बेटा चाहिए। शादी के बाद मेरी बहन के यहाँ 2 बेटियां पैदा हुई थी, तो मुझे और बाकी घर वालों को हैरत हुई। ये तो कोई वजह नहीं हुई, अगर अल्लाह बेटियां दे रहा है तो बेटा भी दे ही देगा। मगर शायद ये बात उनको समझ नहीं आ रही थी, उनको नहीं पता था, या फिर असल मामला कोई और ही था। और वाकई में बाद में हमें जाकर ये पता चला कि मामला कुछ और है, असली मामला कुछ और ही था। मेरे जीजू शादी से पहले ही किसी लड़की को पसंद करता था। मेरी बहन से शादी उन्होंने खानदान के मर्जी की वजह से की थी, वरना वह तो इसी लड़की से शादी करना चाहता था। और जब शादी के बाद मेरी बहन के यहाँ 2 बेटियां हुई तो उन्होंने इस बात को वजह बनाकर दूसरी शादी कर ली। लेकिन दूसरी शादी करने के बाद जब उनके यहाँ बेटी पैदा हुई तो दोनों खानदान वालों में बहुत ज्यादा झगड़ा मच गया, जिसका नतीजा ये निकला मेरी बहन का शौहर अपनी दूसरी बीवी के साथ एक अलग घर में रहने लगा और मेरी बहन नाराज होकर हमारे यहाँ आकर रहने लगी। मेरे बाप और ज्यादा परेशान हो गया। मेरी माँ की परेशानी अभी खत्म भी नहीं थी कि इसके दूसरी बेटी की और एक बेटे भी घर पर कुंवारे बैठे थे और शादीशुदा बेटी नाराज होकर अपने मायके आकर बैठ गई थी। मेरी माँ ने बहन को बहुत समझाने की कोशिश की कि जाकर अपने ससुराल में रहे, ऐसे हमारी भी इज्जत खराब होगी
اور تمہارے چھوٹی بہن بھائیوں کے رشتے بھی نہیں ہوں گے، ان کی شادیوں میں بھی دقت آئے گی۔ تو میری بہن نے کہا کہ اب مسئلہ میری انا کا آ گیا ہے، اگر میں وہاں پر گئی تو پھر وہ لوگ سمجھیں گے کہ میں ان کی دوسری شادی سے بہت زیادہ خوش ہوں۔ اگر آپ لوگ مجھے یہاں نہیں رکھ سکتے تو میں کہیں اور جا کر رہ لوں گی، اس لیے مجبور ہو کر ہمیں اپنی بہن کو اپنے ہی گھر میں رکھنا پڑا۔ اب میرے بھائی کی شادی کی باری تھی۔ بھائی کی جیسے ہی شادی ہوئی تو میرے بھائی نے کہا کہ میں خود ایک الگ مکان میں رہوں گا۔ ہم لوگ نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ میرا بھائی ایسا کوئی کام کرے گا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آخر ہمارے ہنستے کھیلتے گھر کو کیا ہو گیا تھا۔ ہمارے گھر کو کسی کی نظر لگ گئی تھی یا پھر میرے بہن بھائیوں کے دماغ میں پہلے سے ہی ایسا کوئی فطور چل رہا تھا۔ پہلے تو میرا باپ میرے بھائی کو سمجھاتا رہا کہ تم ہی بڑے بھائی ہو، بڑھاپے کا سہارا ہو، ہمارے آخری سہارا ہو، اگر تم بھی ہمیں چھوڑ کر چلے گئے تو پھر ہمارا کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ لیکن میرے بھائی کے کان پر جوں تک نہیں رینگی، اور جس دن میرا بھائی ہمیں چھوڑ کر چلا گیا اس دن رات کے وقت میرے باپ کو ایک بڑا ہارٹ اٹیک آ گیا، جس کی وجہ سے وہ اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ دوسرے دن میرا بھائی جنازے میں شریک ہونے کے لیے آیا تو میں نے نفرت بھری نگاہوں سے اپنی بہن اور بھائی کی طرف دیکھا، کیونکہ یہ سب ان دونوں کی وجہ سے ہی ہو رہا تھا۔ اگر وہ ایک بار میرے ابو کی طبیعت کا لحاظ رکھ لیتے اور گھر پر رہ جاتے تو آخرکار ان کا بگڑ ہی کیا جاتا، بلکہ ہمارے ابو زندہ ہوتے۔ لیکن آج ان کی ضد کی وجہ سے ہمارے ابو ہمیشہ کے لیے ہمیں چھوڑ کر چلے گئے تھے، اس لیے میں نے سب کے سامنے بول دیا کہ آج کے بعد ہمارا آپ سے کوئی رشتہ نہیں ہے۔ میرا بھائی خاموشی سے سر جھکا کر وہاں سے چلا گیا۔ میری ماں نے بھی انہیں جانے سے نہیں روکا، کیونکہ انہیں اب اپنی اولاد سے بھروسہ اٹھ گیا تھا۔ میں ان کے پاس گئی اور ان سے کہا، ماں آپ مایوس نہ ہو، اگر ساری دنیا بھی آپ کا ساتھ چھوڑ جائے تب بھی میں کبھی بھی آپ کو نہیں چھوڑوں گی۔ مجھے اپنی ماں پر بہت زیادہ ترس آ رہا تھا، ان کی اولاد ہی ان کے ساتھ مخلص نہیں تھی، پھر آخر دوسرے لوگوں سے وہ کیا امید کرتی۔ میری ماں دن بدن کمزور ہوتی جا رہی تھی، اور ایک دن ماں نے کہا کہ تمہاری بہن کی شادی ہوئی ہے، اس کے اور اس کے شوہر کے درمیان جو بھی ناراضگی ہے، دیکھنا تم یہ ناراضگی ایک دن ختم ہو جائے گی۔ تمہارا بھائی بھی اپنے گھر کا ہو گیا ہے، اب اس کے بچے ہو جائیں گے، وہ بھی اپنے گھر میں بزی ہو جائے گا، تو میں کیا کروں گی؟ میری بھی زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ میں جلد سے جلد تمہاری شادی کر دوں۔ شادی کے نام سے ہی میرا دماغ گھوم گیا، کیونکہ شادی کے بعد ہی میرے بہن بھائیوں کا رویہ ماں باپ کے ساتھ بدل گیا تھا۔ میں نے اپنی ماں سے کہہ دیا کہ مجھے شادی نہیں کرنی، کیونکہ شادی بہت ہی فضول چیز ہوتی ہے۔ اگر ہماری بہن اور بھائی کی شادی نہیں ہوئی ہوتی تو شاید ہمارے آج ایسے حالات نہ ہوتے، ہم لوگ کتنے خوش رہتے تھے۔ میری ماں نے کہا کہ شادی تو بیٹا ہر کسی کو کرنی ہی پڑتی ہے، اس لیے اس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا، کیونکہ یہ سنت ہے اور اس کے بغیر جنازہ بھی قبول نہیں ہوتا۔ ان کی بات سن کر میں خاموش ہو گئی۔ انہوں نے کہا کہ تم بس میری خاطر شادی کر لو، میں جانتی ہوں تم ہمیشہ خوش رہو گی اور کبھی میرا ساتھ نہیں چھوڑو گی۔ میں نے اپنی ماں کے فیصلے پر سر جھکا لیا اور خاموشی کے ساتھ شادی کے لیے حامی بھر دی۔ میری ماں نے نہ جانے کہاں سے کیسے کس طرح میرے لیے ایک رشتہ ڈھونڈ لیا اور میری شادی کر دی۔ میں بیاہ کر اپنے گھر آ گئی۔ شروع میں میرا شوہر بہت مجھ سے پیار کرتا تھا اور ہمارا سسرال بھی بہت اچھا تھا۔ میں اپنی ماں سے بھی روزانہ ملنے چلی جاتی اور وہ کوئی شکوہ بھی نہیں کرتے تھے۔ میں اپنے شوہر پر فخر کرنے لگی تھی۔ اپنی ماں سے بولا کہ میری شادی بہت اچھے گھر میں کی ہے آپ نے، آپ کا بہت شکریہ۔ ایک دن میں اور میرا شوہر امی کے گھر آئے تو میری بہن نے میرے شوہر سے کہا کہ تم ڈاکٹر ہو، اس کے باوجود بھی تمہاری شادی کو 2 مہینے ہو گئے اور تمہاری بیوی اب تک امید سے نہیں ہوئی۔ میں اپنی بہن کی بات سن کر غصہ ہو گئی، مگر میرے شوہر نے کہا کوئی بات نہیں باجی، یہ تو اللہ تعالیٰ کے فیصلے ہوتے ہیں۔ لیکن گھر آتے ہی میرے شوہر خاموش ہو گیا اور مجھ سے کوئی بھی بات نہیں کی۔ میں سمجھ چکی تھی کہ وہ باجی کی باتوں کو دیکھ کر سیریس ہو چکے ہیں۔ اس کی ایک سٹوری ہم دیکھیں گے اس کی اگلی پارٹ میں۔